बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं आपका मोहम्मद आज़म समीर और ये है जी बहुत ही प्यारी फ़ीन जिसके हूं मैं बिल्कुल सामने। लेकिन आज मैं एक ऐसे बहादुर की दास्तान डिस्कवर करके लाया हूं। वैसे तो उसके बारे में बहुत से लोग जानते हैं, बहुत से लोगों ने मीडिया में जान भी लिया होगा, लेकिन मैं उसके मतलब जो दो चार बातें बताऊंगा वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो इस वीडियो को आपने देखना है जी एंड तक। जी तो दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ जी अब्दुल्ला तनूली, अ पर्सन जो कि जॉब कर रहा है जी लेसेस्टर लंदन, सेंट्रल लंदन में। और ये वो शख्स है दोस्तों कि जिसने अपनी जान की परवाह ना करते हुए 11 साला लड़की और उसकी माँ 34 साला, जिसको स्टैब किया जा रहा था, जिसको चाकू या चक्कू के वार किए जा रहे थे और वो निढाल थी और उनकी मदद को कोई भी नहीं आ रहा था, तो वहाँ पे एक मर्द मुजाहिद है जिसका नाम था अब्दुल्ला, उसको अब्दुल्ला तनूली भी कहते हैं, जो कि एक 29 साला शख्स है, जो कि TWG की एक कंपनी है जहाँ पे जस्ट गार्ड है, और जो अपनी जान की परवाह नहीं कर रहा और वो लपकता है उस बंदे पे जिसका नाम है लून पिंतारो। ये रोमानियन नजाद है जो कि सेंट्रल लंदन में रह रहा है। वो उस बच्ची को स्टैब कर रहा है, उसके गले पे चाकू लगा रहा है और उसकी माँ को भी, और उसको कोई बचाने वाला नहीं है। और उनकी चीखें जो हैं वो सेंट्रल लंदन को पुकार रही हैं, भाई कई ऐसे बहादुर हैं और इनमें से कौन सा ऐसा बहादुर है जो हमारी हेल्प के लिए आए। तो फॉर्चुनेटली ये बहादरी आई है जी एक एबटाबाद का जवान जिसका नाम है अब्दुल्ला, जो कि पाकिस्तान से रखता है जी ताल्लुक़। चूँकि वहाँ पे नेशनैलिटी को छुपाया जा रहा है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि उसका नाम है जी अब्दुल्ला, जो कि पाकिस्तान से है और उसका शहर है जी एबटाबाद। और BBC को भी इंटरव्यू देते हुए उसने यही कहा है, जनाब मैं पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखता हूँ और मुझसे रहा ना गया कि किस तरह स्क्रीमिंग और चीखें और ये सारी बातें थी, तो मैंने उनकी परवाह ना करते हुए उस बच्ची को बचाया। इस सीन के पीछे दो बातें बहुत इम्पोर्टेंट हैं। पहली बात तो ये कि बहादरी, जो कहते हैं ना, प्रॉस्पेरिटी ऑलवेज स्माइल्स एट द बोल्ड। बहादरी जो होती है दोस्तों वो हमेशा बहादुरों के, खुश नसीबी जो होती है दोस्तों हमेशा बहादुरों के कदम चूमती है। और दूसरी बात ये कि उसको रिवार्ड भी बहुत अच्छा मिला। उस बंदे को रिवार्ड ये मिला कि उसको लेसेस्टर का हीरो का खिताब मिल गया, यानी कि अब उसको कहा जा रहा है कि ये बंदा जो है वह लेसेस्टर सेंट्रल लंदन का हीरो है, जिसने अपनी कोशिश से, अपनी हिम्मत से, जान की बाजी पे खेल के, अपनी जान की परवाह ना करते हुए उस शख्स पे, लून पिंतारों पे लपका और उसके चुंगल से एक मासूम बच्ची को बचाया। अब इसके बाद क्या होता है? जब इसके बाद ये होता है जी, जो अब्दुल्ला तनूली साहब हैं उन पे इनामात की बारिश हो चुकी है। लोग उनको कॉल्स करते हैं, उनके लिए गिफ्ट्स भेजते हैं, और वो जिस जगह भी जाते हैं उनको कहा जाता है जी अब आपके लिए सब कुछ फ्री है, यू कैन ईट एनीथिंग एल्स। तो ये ऐसे ही है कि जैसे हमारे अरशद नदीम जो कि बहादरी का कारनामा सर अंजाम देते हैं, ही वॉज इंडिविजुअल, लेकिन जब वो बहादरी का कारनामा उन्होंने सर अंजाम दे दिया तो उसके बाद सारे लोग उनको इनामात दे रहे हैं, बल्कि उन पे इनामात की बारिश हो गई है, बल्कि बारिश के साथ साथ पैसों के ओले बरस रहे हैं उन पे। तो इसी तरह अब्दुल्ला तनूली साहब जो हैं वो तो हैं छोटे से गार्ड, लेकिन उनको ख़िताब दे दिया गया हीरो का, लेसेस्टर का हीरो, यानी कि सेंट्रल लंदन का हीरो अब्दुल्ला तनूली। इसके बाद क्या हुआ दोस्तों? इसके बाद ये हुआ है कि उसकी जो बहादरी और जफ़ा कशी के किस्से हैं लंदन की सड़कों पे गुनगुनाए जा रहे हैं। कोई उसको जॉब ऑफ़र कर रहा है, कोई उसको नेशनैलिटी की ऑफ़र दे रहा है, कोई उसको अगले मुल्क जाने की ऑफ़र दे रहा है, लेकिन वो बंदा कहता है जी मैं अपनी जॉब के साथ सिंसेर हूँ। इसी तरह हमारे अरशद नदीम साहब हैं जिनको इतना कुछ ऑफ़र हुआ, जापान जाने की ऑफ़र हुई और बहुत सी ऑफ़र्स उनके पास, लेकिन उन्होंने कहा जी मैं अपने वतन की करूँगा खिदमत, मैं उनके लिए कुछ कारनामा सर अंजाम दूँगा। और वो डटे रहे, जमे रहे और आखिर पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल ले आए। मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी कहा था कि वो पाकिस्तान का हीरा है जो बाहर से सोना ले आए। तो दोस्तों
اس پورے واقعے میں ایک تو پاکستان کا نام روشن ہوا، دوسرا یہ کہ عبداللہ کا نام روشن ہوا۔ انڈیویجولی یہ کبھی بھی نہ سوچے کہ کولیکٹیولی اگر آپ کوشش کریں گے، آپ کے پاس ریسورسز ہوں گے تبھی آپ کچھ کر پائیں گے، تبھی آپ کچھ نہ کچھ اچیومنٹس کریں گے، یا تبھی آپ کچھ نہ کچھ ایسا کریں گے جس کی وجہ سے آپ مشہور ہو جائیں گے۔ نو، دس از رانگ دوستو۔ اب جیسے کہ جہاں شیر خان صاحب اور جہانگیر خان صاحب کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ یہ وہ اس ملک میں رہتے ہیں، یہ پاکستان کیا وہ ملک ہے جہاں پہ جہانگیر خان اور جہاں شیر خان صاحب ہیں؟ یعنی کہ ان دونوں کی وجہ سے پاکستان مشہور ہوا آسٹریلیا میں۔ اسی طرح شعیب اختر صاحب کے بارے میں کہا، انڈیویجولی انہوں نے اپنی اتنی تیز رفتاری سے گیند پھینکی اور آج تک وہ ریکارڈ ٹوٹ نہیں پایا۔ اسی طرح عرشا ندیم صاحبہ دیکھیں، انڈیویجولی انہوں نے کوشش کی، یہ نہیں ہے کہ ان کے ساتھ دعائیں نہیں تھیں، سب کچھ تھا، لیکن آپ کو قدم بڑھانا پڑتا ہے۔ جب آپ قدم بڑھاتے ہیں تو پھر ہی وہ کہتے ہیں نا، میں کہ اللہ ہی چلا تھا جانب منزل، لوگ ساتھ آتے گئے، کاروان چلتا گیا۔ تو لوگ آپ کے ساتھ جڑیں گے جب آپ پہلا سٹیپ لیں گے۔ اگر آپ پہلا سٹیپ نہیں لیں گے تو پھر بھی آپ منتظر ہی رہیں گے ان ہاتھوں کا کہ جو آپ کو تھام کے اوپر لے کے چلے۔ اور جو لوگ منتظر رہتے ہیں ریسورسز ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، وہ دوستوں ساری زندگی ریسورسز ہی ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں اور ان کا پرسان حال بھی کوئی نہیں ہوتا۔ تو مجھے تو بہت اچھا لگا، اور یہ داستان عبداللہ تنولی صاحب کی سناتے ہوئے میں تو گرو سے یہ کہہ سکتا ہوں کہ میں اس ملک میں رہتا ہوں جہاں پہ بہادر لوگ بستے ہیں، میں اس ملک میں رہتا ہوں جہاں کے لوگ محنتی ہیں، جفا کش ہیں، دوسروں کی مدد کرنے والے ہیں اور دوسروں کو سپورٹ کرنے والے ہیں، مظلوموں کی مدد کرنے والے ہیں۔ تو کوشش کریں۔ ہاں، ایک بات جو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا ہوں وہ ہے دوستو کہ عبداللہ تنولی کی طرح زندگی میں آپ جہاں بھی رہیں، جس کنٹری میں بھی رہیں، اپنے ملک کا، اپنے وطن کا، اپنے قبیلے کا، اپنے لوگوں کا، اپنے دوستوں کا، اپنے رشتہ داروں کا، اپنے جاننے والوں کا نام فخر سے بلند کریں، ان کا سر فخر سے بلند کریں، نہ کہ اور بھی بڑی فضول باتیں بھی سننے کو ملتی ہیں کہ لندن میں یہ ہو گیا جی، پاکستانیوں نے ہراسمنٹ کی اور کچھ ایسے لوگ پکڑے بھی گئے۔ دیکھیں، ایک طرف تو وہ لوگ ہیں اور ایک طرف وہ لوگ ہیں جو ملک کا نام روشن کر رہے ہیں اپنی بہادری سے، جفا کشی سے۔ دوستو یاد رکھیں، یہ جان ایک دفعہ ہی ملنی ہے اور اس کا حق ادا کریں۔ اور عبداللہ تنولی کے بارے میں میں یہ الفاظ کروں گا، آئی سیلیوٹ یو، کیونکہ آپ نے اپنی بہادری سے نہ صرف معصوم لوگوں کی جان بچائی بلکہ وہ معصوم لوگ جو پریشان ہیں ان کو خوشی دی۔ تو ان باتوں کے ساتھ دوستو مجھے دے اجازت، اپنا رکھے خیال۔ تھینک یو سو مچ۔